नाज़रीन दो तीन बातें आज हैं। एक चीज़ तो क्लियर है, इट वॉज अ हार्ड हिटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस, एब्सोल्यूट एम्बिग्विटी कोई नहीं थी, एब्सोल्यूट क्लैरिटी ऑफ माइंड था, मैसेजिंग बड़ी क्लियर थी। हमने बात नहीं करनी, हमारे लिए बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। और कोर्ट्स जो है, जो हसरा हमने अपने फैसले किए हैं, ये कोर्ट्स भी फैसला कर रहे हैं, वरना कोर्ट्स की भी क्रेडिबिलिटी इन क्वेश्चन आएगी। बट हैविंग सेड दैट बहुत इंपॉर्टेंट इशू जो हमारे पार्लियामेंट ने रेज किए कि फरवरी 8 बीच में से वॉश आउट हो गया था जो जून में, ये इतनी सिंपल चीज़ नहीं है। पुष्पा ने एक बड़ी सही बात पॉइंट आउट की, इट्स अ मैटर ऑफ प्रोसिक्यूशन वर्सेस प्रोसिक्यूशन ऑल्सो। सिलेक्टिव जस्टिस अगर कहीं होगा तो फिर उस पर सवालात उठेंगे। अगर इंस्टीट्यूशन ये चाहता है कि इसकी बात माने लोग, क्रेडिबिलिटी हो, तो फिर ये चीज़ें जो डायकोटमीज हैं ये ख़त्म होनी चाहिए। ये नहीं हो सकता कि कोई आदमी पहले मुलजिम हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दे तो वो साफ़ हो जाए, फिर जो जेन्युइन मुलजिम है उन पे भी सवाल आएंगे, लोग उनकी ऑथेंटिसिटी मानने से भी इनकार करेंगे। जब सवाल हुआ कि ये सोशल मीडिया की जो बंदिश है, ये सारी, इस पर क्या उनका कहना था, ये सुन लें, बिकॉज ये मेरे लिए परेशानी की बात थी। यही आर्टिकल 9 बड़े वाज़े तौर पर है, आज़ादी इजहार राय के पीछे पाकिस्तान की सालमियत, सिक्योरिटी और दिफा पर वार नहीं किया जा सकता। ये आर्टिकल 9 ये भी वाज़े कहता है कि आज़ादी इजहार राय के पीछे छुप के दोस्त ममालिक के साथ जो ताल्लुकात हैं उनको उज़र नहीं पहुंचाया जा सकता। ये भी कहता है कि आज़ादी इजहार राय का मतलब ये नहीं है कि आप कौम की इखलाकियात तबाह कर दें, आप पब्लिक ऑर्डर और अमनो आमा तबाह कर दें, आप आला अदलिया के वक़ार के मुनाफी बातचीत करें, आइन की पासदारी का हलफ भी उठाए। हम इस बात की इजाज़त नहीं दे सकते कि आज़ादी इजहार राय के पीछे छुप के मुल्क की सालमियत को, मुल्क की सिक्योरिटी को दाव पे लगा दिया जाए, कि फ्रीडम ऑफ स्पीच के पीछे छुप के मुल्क की तशख़्ख़ुस, इखलाकियात और यहाँ पे अदलिया के वक़ार को दाव पे लगा दिया जाए। इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हम उम्मीद करते हैं कि जो मुकन्नना है, जिसका हक़ है कानून साजी करने, कि ये जो झूठ, प्रोपेगेंडे और फेक न्यूज़ की जो बाजार गर्म है, जिसमें ये जो बात है कि आज़ादी अज़हार सारा कुछ ठीक है, रेगुलेट करना और बात है, लेकिन इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती। सब कुछ आज तो मजाक बना हुआ है ना, खुद गवर्नमेंट वाले VPN यूज़ कर रहे हैं, सोशल मीडिया हर कोई यूज़ कर रहा है, टेक्नोलॉजी नहीं रुक सकती। ये जो अप्रोच है ये मुझे ज़्यादा परेशान कर रही है कि एक घुटन का माहौल बनेगा और फिर बल्कि आप फोर्स करेंगे लोगों को एक्सट्रीम फ्रिंज पर जाने की। ज़ुबैर, हाउ डू यू लुक एट दिस? ये जो अप्रोच है, बिकॉज अब एक नई साइबर क्राइम एजेंसी भी बन रही है, जो मैं तो हैरान उस बात पे कि पहले तनख्वाहें देने के पैसे नहीं है हमारे पास, गवर्नमेंट का साइज रिड्यूस होना चाहिए, उसके बजाय गवर्नमेंट एक नई एजेंसी खड़ी कर रही है इंस्टेड ऑफ बीफिंग अप योर अर्लियर रिसोर्सेज। खैर वो दैट इज़ अ डिफरेंट स्टोरी। लेकिन ये अप्रोच, मुझे जो ख़तरा इस बात का लग रहा है कि एक तरफ जब इतना माहौल सख्ती और क्लैश का बन रहा है, इसके ऊपर अगर आप मीडिया के ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लाएंगे, भले सोशल मीडिया हो, अगेन टैम्प एंगेज करना, जैसे कह रहे थे मुस्तफ़ा कि एंगेज करें आप बजाय इसके कि आप ब्लॉक कर दें, ये एनालॉग अप्रोच काउंटर प्रोडक्टिव ज़्यादा ही होगी ना, बहुत बैकफायर करेगी, काउंटर प्रोडक्टिव होगी पाकिस्तान के लिए। क्योंकि मैं जो एक चीज़ कह रहा हूँ ना मालिक, कि तमाम इदारे जो हैं, चाहे वो पार्लियामेंट है, चाहे वो फ़ौज है, चाहे वो अदलिया है, चाहे इलेक्शन कमीशन है, पहले तो सब एक चीज़ पर कमिटमेंट करें कि जी हम आइन के मुताबिक चलेंगे। फिर अगर कोई अपना एंगर शो करता है, वो रेड लाइन क्रॉस करता है जो हमारे हदूद से बाहर जाके है, आइन के हिसाब से, कि किसको क्रिटिसाइज करना है, किसको नहीं करना, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना, सोशल मीडिया पर क्या शेयर करना है, फिर एक जायज़ होता है कि आप उन सब के, वो जब एग्जाम्पल देते ना कि अमेरिका भी ये करता है, हिंदुस्तान भी ये करता है, भाई तो उसमें पहले तो आइन पर कमिटमेंट की भी तो बात करते हैं ना, आइन पर चलने की भी तो बात करते हैं ना। आप ये कह रहे हैं कि हम आइन पर नहीं चलेंगे, कोई भी इलेक्शन कमीशन हो या और कोई इदारा हो, पार्लियामेंट हो या कोई और हो, हम मैंडेट छीन के धांधली करके आ जाएंगे, लेकिन लोग एंगर ना वो शो करें और उस एंगर को इतने हद तक ना लेके जाएं कि वो रेड लाइन क्रॉस हो जाए। यू कांट ब्लेम द पुअर सिटीजन कि वो किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। पहले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेरा, आपका, सबका, जो लोग हैं जो पाकिस्तान के करते धरते हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, आर दे डूइंग द राइट थिंग? जुबैर, आपसे भी यही क्वेश्चन, क्या मैसेज ये था कि इमरान नहीं है, वी आर इन चार्ज, लाइक ये सेटअप इन चार्ज है, ये जो इस वक्त चल रहा है, तो नोबडी शुड फील स्केयर्ड कि ये चीज़ें, ये बोट रॉक नहीं हो रही?
میسج تو بڑا کلیئر تھا. اٹ واز ٹارگیٹڈ ٹورڈز پی ٹی آئی, اور پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی بھی ریکگنائز نہیں کیا گیا تھا. اب اس کے کیا امپلیکیشنز ہوتے ہیں؟ عمران خان تو بالکل میسج یہ تھا کہ ہی از سم ون ہو از ہسٹری ناؤ. لیکن کیا اس کو پریکٹیکل طور پر امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ دیٹ از پاسبل. میرے حساب سے جیسے عارف حبیب صاحب نے کہا تھا, میں تو سمجھتا ہوں کہ بات چیت کا طریقہ ایک ہی ہے کہ جس میں آپ آگے بڑھ کے بات چیت کریں, اور اس کا بالکل عمران خان کو بھی 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے تو پڑھیں پاکستان کی خاطر. لیکن اس کا ایک جو سب سے اچھا سلوشن ہے وہ یہ ہے کہ ایک چیز پر ایگری کر لیں کہ جو 2024 کا الیکشن تھا فیبری کا, وہ فارس تھا اور اس کو ایکسیپٹیبل نہیں, اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے اور پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے اگلے 6 مہینے میں یا 9 مہینے میں جب بھی پاسبل ہو ایک فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن آپ یہ کروا دیں, پاکستان کے مسائل ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. بڑی چھوٹی سی بات ہے, اب یہ کروا دیں. آپ کی معصومیت کی کیا بات ہے, سارا سسٹم اوپر نیچے کرنے کی زبیر بات کر رہے ہیں, کہتے ہیں آپ یہ کروا دیں. اینی وے زبیر صاحب بہت شکریہ آپ کا. ناظرین 2-3 باتیں آج ہیں. ایک چیز تو کلیئر ہے, اٹ واز اے ہارڈ ہٹنگ پریس کانفرنس. ایبسولوٹ ایمبیگوٹی کوئی نہیں تھی, ایبسولوٹ کلیئرٹی آف مائنڈ تھا, میسیجنگ بڑی کلیئر تھی. ہم نے بات نہیں کرنی, ہمارے لیے بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور کورٹس جو ہے جو حسرہ ہم نے اپنے فیصلے کیے ہیں یہ کورٹس بھی فیصلہ کر رہے ہیں, ورنہ کورٹس کی بھی کریڈیبلٹی ان کوشچن آئے گی. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ بہت امپورٹنٹ ایشو جو ہمارے پارٹسمنٹ نے ریز کیے کہ فیبرری 8 بیچ میں سے واش آؤٹ ہو گیا تھا جو جملوں میں, یہ اتنی سمپل چیز نہیں ہے. پسوا نے ایک بڑی صحیح بات پوائنٹ آؤٹ کی, اٹس اے میٹر آف پروسیکیوشن ورسز پروسیکیوشن آلسو. سلیکٹو جسٹس اگر کہیں ہوگا تو پھر اس پہ سوالات اٹھیں گے. اگر انسٹیٹیوشن یہ چاہتا ہے کہ اس کی بات مانے لوگ, کریڈیبلٹی ہو, تو پھر یہ چیزیں جو ڈائکاٹمیز ہیں یہ ختم ہونی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی آدمی پہلے ملزم ہو, پریس کانفرنس کر دے تو وہ صاف ہو جائے, پھر جو جینون ملزم ہیں ان پہ بھی سوال آئیں گے, لوگ ان کی اوتھینٹسٹی ماننے سے بھی انکار کریں گے. سو جسٹس کے لیے ضروری ہے کہ جو گناہ گار ہے اس کو پھر سزا ملے, اور جو گناہ گار نہیں ہے وہ چاہے غائب ہے یا تائب ہے پھر اس کا اس معاملے سے تعلق نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے جسٹس نظر بھی آنی چاہیے. پھر ایک بات ہوئی تھی 6 ججز کے الزامات کی انٹیلیجنس کے لوگوں پہ, اس پہ جنرل صاحب نے کہا کہ ججز کو بالکل جو ہے ثبوت دینے چاہیے, الزام نہیں لگانے چاہیے. آئی واز ٹاکنگ ٹو ون آف دا ججز, میری ان میں سے ایک جج صاحب سے بات ہوئی, ان کا بڑا اچھا آئیڈیا تھا. ان کا ہم آفیشلی بات نہیں کر سکتے, آپ لوگ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا چاہیے یہ کہ ساروں سے ایفیڈیوٹ لے لیں, آپ تمام ججز سے بھی ایفیڈیوٹ لیں اور ان تمام لوگوں سے بھی ایفیڈیوٹ لیں آن اوتھ کہ جو وہ بات ہے غلط ہے یا صحیح ہے. اس کے بعد انویسٹیگیٹ کریں, اور جب ہم نے ایفیڈیوٹس دیے ہوں گے تو پھر اس کے بعد اٹ موسٹ جو پینلٹیز ہوں گی وہ انووک ہوں گی ان کے اوپر, اور وہ ہونا چاہیے. اور میں نے ایک پروگرام میں ریز بھی کیا تو کچھ لوگوں نے کہا ججز کی بات کو آپ کیوں کویسچن کرتے ہیں, ایفیڈیوٹ نہیں. ججز خود چاہتے ہیں کہ ان کے ایفیڈیوٹس ہوں, لے لیں, وہ بھی ایفیڈیوٹ دیں. جو انٹیل والے لوگ ہیں وہ بھی دیں, جن لوگوں کو نالج میں لائے تھے ججز وہ بھی دیں. لیٹ سٹارٹ, وہ کہتے ہیں the devil lies in detail. اب ڈیٹیل میں جانا ضروری ہے. میں کافی دنوں سے سپریم کورٹ میں بڑی باتیں سن رہا ہوں. اب وقت آ گیا کہ ہم چھوٹی ڈیٹیل پہ کانسنٹریٹ کریں, تبھی سولوشن ملے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.